अस्सलाम वालेकुम जुले। एक अरसे से हम सब लोग ये मांग कर रहे हैं कि लद्दाख के अंदर जो गेजेटेड पोस्ट है उसका जल्द अज जल्द जो है वो रिक्रूटमेंट पॉलिसी बने और जल्द अज जल्द हमारे जो बेरोज़गार नौजवान हैं, पढ़े लिखे नौजवान हैं, उनकी रिक्रूटमेंट शुरू हो। अभी हालिया दिनों में जब मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स की जानिब से जो हाई पावर्ड कमेटी बनी है, उसमें भी जब बातचीत हुई तो हमारी पूरी लद्दाख की जितने भी मेंबर्स वहाँ पे थे, तो उन तमाम लोगों ने एक आवाज़ होकर जो अनएम्प्लॉयमेंट का मसला है वो बहुत शिद्दत से गवर्नमेंट के सामने रखा। इस सिलसिले में आज एक न्यूज़ भी हमको देखने को मिली कि जिसमें गवर्नमेंट ने ये बताया है कि लद्दाख में अनएम्प्लॉयमेंट कितनी तेज़ी से जो बढ़ रहा है और ख़ासकर जो हमारे बेरोज़गार नौजवान हैं, वो किस तरीके से जो है मतलब उनका जो ग्राफ कितना बढ़ रहा है, हर साल बढ़ रहा है और ख़ासकर 2021, 2022, 2023 में तो मतलब कोई भी किसी किस्म का जब से यूटी बनी है तब से एक भी रिक्रूटमेंट इन गेजेटेड पोस्ट की नहीं हुई है। और जहाँ तक रही बात पब्लिक सर्विस कमीशन की, तो जम्मू कश्मीर के अंदर भी आप देखेंगे तो पब्लिक सर्विस कमीशन के 2 बैच तकरीबन 2 या 3 बैच निकल चुके हैं, लेकिन लद्दाख के अंदर जो है अभी तक पब्लिक सर्विस कमीशन नामी कोई चीज़ नहीं है और कहीं पे भी कोई रिक्रूटमेंट भी नहीं हो पाई। हमने सरकार से यही मुतालिबा किया था कि अगर लद्दाख पब्लिक सर्विस कमीशन जिसे बनाया जाना बहुत ज़रूरी है और अगर जिस तरह पौंडिक से पौंडीचेरी के अंदर वैसे ही अगर लद्दाख पब्लिक सर्विस कमीशन बनता है तो लद्दाख में अलग से पब्लिक सर्विस कमीशन होना चाहिए ताकि हमारे जो पढ़े लिखे बेरोज़गार नौजवान हैं उनको जल्द अज जल्द अपने इस इलाके में और पूरे देश की खिदमत का मौका मिले। और अगर किसी भी वजह से पब्लिक सर्विस कमीशन बनाने में देरी हो सकती है या नहीं बन सकता है फ़िलहाल, तो मेरा ये मुतालिबा है हमारी सरकार से कि वो जल्द अज जल्द जम्मू कश्मीर पब्लिक सर्विस कमीशन के तहत लद्दाख के लिए भी रिक्रूटमेंट का प्रोसेस शुरू किया जाए। क्योंकि जिस तरीके से हम देखते हैं जो हमारा रिजर्वेशन रूल्स हैं वो एज़ इट इज़ है, हमारे रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट में भी एज़ इट इज़ हैं और इसके अलावा भी हम देखते हैं जो जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट है उसकी तरफ से जो भी रिक्रूटमेंट्स होती हैं वो लद्दाख और जम्मू कश्मीर दोनों के लिए एक ही होती है जब और पब्लिक सर्विस कमीशन करवाता है। तो लेकिन क्या वजह है कि दूसरे एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज के लिए वो रिक्रूटमेंट नहीं हो पाती, तो वो जल्द अज जल्द ये रिक्रूटमेंट होनी चाहिए। दूसरी एक अहम न्यूज़ जो अभी पढ़ने को मिली वो ये कि हमारे हालिया ऑनरेबल चीफ एग्जीक्यूटिव काउंसलर करगिल जनाब डॉक्टर जाफ़र आखून साहब ने ऑनरेबल एलजी साहब से मुलाकात की और उसमें उन्होंने ये जो डायरेक्टर्स के हेडक्वार्टर का, क्योंकि करगिल में जो डायरेक्टर हेडक्वार्टर्स हैं उसमें कोई हेड ऑफ डिपार्टमेंट रहता ही नहीं है। तो अब ये एक लॉन्ग पेंडिंग डिमांड हमारी बन चुकी थी कि कम से कम जो डायरेक्टर्स हमें अलॉट किए गए हैं वहाँ डायरेक्टर्स आए और वहाँ अपनी अपनी जो फ़राइज़ मनसबी हैं वो अंजाम दें, लेकिन वो नहीं हो पा रहा था। एक अरसे से हम भी अपनी तरफ से कोशिश करते रहे कि एलजी साहब के सामने ये बात उठाए और उठाई। इसी तरीके से हमारे जो दीगर पॉलिटिकल पार्टीज़ की तरफ से और ख़ासकर हमारे जो मजहबी इदारे बिलखुसूस जमीयत उल उलमा इस्ना शरिया के हमारे सदर मोहतरम साहब शेख नज़ीर मेहदी साहब, कई बार एलजी साहब से मुझे भी उनके साथ मिलने का मौका मिला तो हमने शिद्दत से इस बात को उठाया और नमाज जुम्मा के अय्याम में भी इस मसले पर काफ़ी शिद्दत से बात होती थी और जहाँ जहाँ जाते थे हम इन इशूज़ को सीरियसली रखते थे। और बहुत अभी हाल ही में आज बहुत खुशी का ये हमें मौका है कि हमें ये पढ़ने को मिला, ये एक ऑर्डर आया है कि एलजी साहब ने सबको डायरेक्शंस दिया है कि जो भी हेडक्वार्टर्स हैं वहाँ पे ये आके जो है खासकर करगिल में जो हेडक्वार्टर्स हैं तो वो लोग हेड ऑफिसर्स जो हैं वो यहाँ आके अपने फ़राइज़ मनसबी अंजाम दें। मैं इस पर हमारे ऑनरेबल लेफ्टिनेंट गवर्नर लद्दाख जनाब बी डी मिश्रा साहब, हमारे करगिल के चीफ एग्जीक्यूटिव काउंसलर ऑनरेबल चीफ एग्जीक्यूटिव काउंसलर जनाब डॉक्टर जाफ़र आखून साहब का तहे दिल शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने इस सिलसिले में ख़ास कर एलजी साहब का कि उन्होंने इस सिलसिले में डायरेक्शंस पास किए और डॉक्टर साहब का इसलिए कि उन्होंने इस हालिया मीटिंग में इस मुद्दे को एक संजीदगी के साथ उठाया। और साथ ही एलजी साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ क्योंकि एक अरसे से हम ये मांग करते रहे, ख़ासकर इस साल के आगाज़ में, रवा साल के आगाज़ में, इसी साल के आगाज़ में जब फरवरी के महीने में सिटी स्कैन करगिल में ख़राब हुआ तो हम ये डिमांड कर रहे थे कि करगिल में सिटी स्कैन जल्द अज जल्द पहुँचाया जाए। इस सिलसिले में एलजी साहब ने ज़ाती तौर पर इस पर काफ़ी अपनी ज़ाती तौर पर उसने तवज्जो दी और बिल आखिर ये सिटी स्कैन करगिल में पहुंचा। कल मुझे मौका मिला
میں نے ہاسپٹل میں جا کے دیکھا بھی، اور کینن کا یہ سی ٹی اسکین جو ابھی کرگل پہنچا ہے، مجھے کافی خوشی ہوئی، کرگل کے پورے عوام کو کافی خوشی ہوئی، اور ہمارے تمام جو خاص کر وہ افراد جو کافی جن کی اقتصادی حالت اتنی نہیں کہ وہ بڑے بڑے ہاسپٹلس میں جا کے اپنا علاج و معالجہ کروا سکیں، کم از کم ان کے لیے ایک سہولت جو ملی ہے، اس کے لیے بھی میں آنریبل ایل جی صاحب کا ازتہ دل شکریہ ادا کرتا ہوں۔ ساتھ میں انہوں نے جس طریقے سے ایم آر آئی کے لیے بھی جو ہدایات جاری کی ہیں، اس کے لیے بھی شکریہ۔ اب میں امید کروں گا آنریبل ایل جی صاحب سے کہ یہ جو گیزٹڈ پوسٹ کی ریکروٹمنٹ ہے یہ جلد از جلد ہو۔ ہاسپٹل کے اندر جو دیگر ضروریات ہیں، جیسے جینرک وارڈ ہے، جیسے آپ دیکھیں گے کہ ہمارے جو کلاس 4 سٹافس کے لیے نائٹ روم نہیں ہے، ڈاکٹرز کے لیے کوارٹرز نہیں ہے، اسی طرح جو وہاں پہ لوگ اپنا علاج و معالجہ کرنے جاتے ہیں ان کو بازار وغیرہ آنے میں ٹرانسپورٹیشن کی پرابلم ہے، ایک دو بلاکس بننے کی ضرورت ہے، جس پر آنریبل ایل جی صاحب اس پر میں انشاءاللہ امید ہے کہ کام کر رہے ہوں گے، لیکن اس میں تھوڑی تیزی سے کام کرنے کی، اس کو پریکٹیکل بنانے کی ضرورت ہے۔ میں امید کروں گا آنریبل ایل جی صاحب اس سلسلے میں بھی اپنی توجہ دیں گے اور ان مسائل کو بھی حل کریں گے۔ اور ایک اہم ایشو کرگل کا لانگ پینڈنگ ایشو ہے، اور وہ ہے ہوائی جہاز کا ایشو۔ کرگل میں ایئرپورٹ ہونے کے باوجود جہاز کا نہ اترنا، حالانکہ یہاں C-130 جہاز اترا ہے ماضی میں، ہمارے آنریبل پرائم منسٹر صاحب بھی دیوالی کے موقع پر C-130 سے آئے تھے۔ اس کے علاوہ C-130 بہت بڑا جہاز ہے، اور اس کے علاوہ بھی کئی جہاز اترے ہیں، منترا اترا ہے، اسی کے ساتھ ساتھ ارچنا کمپنی کا جہاز اترا ہے، لیکن ایک سول ایئر کنیکٹیویٹی کا ہونا، کمرشل ایئر سروس کا ہونا بہت ضروری ہے۔ میں آنریبل ایل جی صاحب سے گزارش کروں گا کہ پہلے تو یہ جو سول ایئر کنیکٹیویٹی ہے، سول ایئر کرافٹ ہے، یہ لینڈ کرانے کے لیے آپ تھوڑا دلچسپی دیں، تھوڑا اپنی طرف سے ذاتی دلچسپی کا مظاہرہ کریں۔ جب تک یہ میٹیریلائز نہیں ہوتا ہے تب تک میری آنریبل ایل جی صاحب سے گزارش ہے کہ کم از کم C-130 اگر لینڈ ہو، کیونکہ لوگوں کو ونٹر میں کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اور بالخصوص کرگل کی یہ لانگ پینڈنگ ڈیمانڈ ہے۔ تو آنریبل ایل جی صاحب سے گزارش ہے کہ، اور سرکار سے بھی گزارش ہے کہ اس سلسلے میں تھوڑا سنجیدگی سے اور سیریسنس کے ساتھ کچھ ایفرٹ لگایا جائے، تاکہ اس سال سردیوں میں کم از کم سول سروس جہاز اترے۔ یہاں 70 سیٹرز کا جہاز آرام سے اتر سکتا ہے، اور اگر سول جہاز اتارنے میں کسی قسم کی کوئی دقت پیش آ رہی ہے تو کم از کم C-130 جہاز جو انڈین ایئر فورس ہمیشہ سے کرگل کے عوام کی خدمت میں ہر سال ونٹر میں وہ اپنی سہولیات دیتے ہیں، تو اس سال C-130 اگر وہ ہمیں پرووائڈ کرتے ہیں تو لوگوں کو کافی آسانی ہوگی۔ میں اس ویڈیو کے ذریعے سے ایک بار پھر آنریبل ایل جی صاحب کا، ہمارے ڈاکٹر صاحب کا، ڈاکٹر جعفر آخوند صاحب کا ازتہ دل شکریہ ادا کرتا ہوں، اور کرگل کے عوام کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے جب بھی یہ مانگیں اٹھائی گئی تو آپ لوگوں کا بھرپور اس میں ساتھ ملا، بھرپور اس آئین آواز میں ہم آواز ہوئے، اور ہمیشہ یہ کنسرن رہا لوگوں کے لیے کہ کم از کم جو ہیڈ کوارٹرز ہے، ڈائریکٹر ہیڈ کوارٹرز ہے، وہ ہمیں واپس آئیں، کم از کم یہ جو سٹی سکین کا مسئلہ وہ ہمیں حل ہو۔ تو یہ جنون ایشوز ہے جن کا ایڈریس ہونا، جن کا حل ہونا بہت ہی ناگزیر ہے۔ بہت بہت شکریہ۔